अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि जैसे ही आपकी ज़िंदगी में कोई अच्छी खबर आई हो तो अचानक मसाइल शुरू हो गए हों, या फिर आपने महसूस किया हो कि कुछ लोग आपके सामने तो बहुत मोहब्बत से बात करते हैं, लेकिन आपकी कामयाबी देखकर उनके चेहरे का रंग ही बदल जाता है। और कभी-कभी तो इंसान ये भी सोचने लगता है कि आखिर लोग दूसरों की खुशी बर्दाश्त क्यों नहीं कर पाते। लेकिन एक बात यहाँ बहुत ज़रूरी है कि हर वो शख्स जो आपसे इख्तलाफ करे वो हासद नहीं होता, और हर वो शख्स जो आपकी तारीफ ना करे वो भी ज़रूरी नहीं कि आपसे हसद करता हो। इसलिए आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी हासद लोगों की कुछ निशानियाँ, ताकि आप ऐसे लोगों से एहतियात करें और अपनी फैमिली की खुशियों को उनके सामने ज़्यादा जाहिर ना करें। पहली निशानी, फ़र्ज़ करें आपने कोई अच्छी खबर सुनाई, मसलन आपका कारोबार बेहतर हो गया, बच्चे ने अच्छे नंबर ले लिए, या अल्लाह ने आपकी कोई दुआ कबूल कर ली। आम तौर पर एक मुखलिस इंसान खुश होता है, दुआ देता है और कहता है माशा अल्लाह, अल्लाह मज़ीद बरकत दे। लेकिन हासिद इंसान के लिए दूसरों की खुशी बर्दाश्त करना आसान नहीं होता। वो शायद ज़ुबान से मुबारक दे दे मगर दिल से खुश नहीं होता। कभी वो बात बदल देगा, कभी खामोश हो जाएगा, और कभी आपकी खुशी को छोटा साबित करने की कोशिश करेगा। यही वजह है कि इस्लाम हमें सिखाता है कि जब किसी मुसलमान में अल्लाह की कोई नेमत देखो तो उसके लिए बरकत की दुआ करो, ना कि दिल में ये ख्वाहिश लाओ कि ये नेमत उससे छिन जाए। दूसरी निशानी। अच्छा, अब एक और बात पर गौर कीजिए। क्या आपने कभी देखा है कि कुछ लोग आपकी हर बात में सिर्फ नुक्स ही निकालते हैं? आप कोई अच्छा काम करें तब भी एतराज़, आप खामोश रहें तब भी एतराज़, आप कामयाब हो जाएं तो कहेंगे किस्मत अच्छी थी, और अगर नाकाम हो जाएं तो कहेंगे हमें तो पहले ही मालूम था। ऐसे लोग आपकी खुशी में खुश नहीं होते, बल्कि उन्हें सुकून तब मिलता है जब वो आपकी कोई कमी ढूंढ लें। ये हसद की एक बड़ी निशानी हो सकती है, लेकिन यहाँ भी एहतियात ज़रूरी है। हर तनकीद करने वाला इंसान हासद नहीं होता। बाज़ लोग वाकई हमारी भलाई के लिए भी मशवरा देते हैं। तीसरी निशानी, कुछ लोग आपके सामने आपकी बहुत तारीफ करेंगे, लेकिन जैसे ही आप वहां से जाएंगे वही लोग आपकी बुराइयां शुरू कर देंगे। वो दूसरों के दिल में भी आपके बारे में गलत तासुर पैदा करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि वो नहीं चाहते कि लोग आपकी इज्जत करें। चौथी निशानी, आपने शायद ऐसे लोगों को भी देखा होगा कि उन्हें अपनी कामयाबी की खुशी से ज्यादा आपकी कामयाबी से तकलीफ होती है। अगर उनके पास सब कुछ हो, फिर भी अगर अल्लाह ने आपको कोई नेमत दे दी तो उनका दिल बेचैन हो जाता है। असल मसला नेमत नहीं, बल्कि ये सोच होती है कि उसे क्यों मिली, और यही हसद है। पांचवी निशानी, कुछ लोग आपकी गलतियां तो फौरन सबको बता देते हैं, लेकिन अगर आपने कोई अच्छा काम किया हो तो उसका जिक्र तक नहीं करते। मसलन आपने किसी की मदद की, कोई कामयाबी हासिल की, या कोई अच्छी बात की, लेकिन वो खामोश रहेंगे। और अगर आपसे मामूली सी गलती हो जाए तो वो उसे हर जगह बयान करेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि उन्हें आपकी बढ़ती हुई इज्जत पसंद नहीं होती। छठी निशानी, एक और बात, कुछ लोग हर वक्त दूसरों से अपना मुआवजा करते रहते हैं। उसके पास मुझसे बेहतर गाड़ी क्यों है, उसका कारोबार मुझसे ज्यादा क्यों चल रहा है, लोग उसकी तारीफ क्यों करते हैं। देखें, मुआवजा करना और खुद को बेहतर बनाने की कोशिश करना बुरी बात नहीं, लेकिन जब दिल में ये ख्वाहिश आ जाए कि उसकी नेमत खत्म हो जाए तो यही हसद है। सातवीं निशानी, कभी ऐसा भी होता है कि आप किसी काम में कामयाब होते हैं और सामने वाला फौरन कहता है इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये तो कोई भी कर सकता था। वो आपकी मेहनत को अहमियत ही नहीं देता, क्योंकि अगर वो आपकी तारीफ करेगा तो उसे लगता है जैसे वो खुद छोटा हो जाएगा।
8ویں نشانی۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ یاد کیجئے۔ ان کے بھائیوں نے حسد کیا اور اسی حسد نے انہیں اتنا اندھا کر دیا کہ انہوں نے اپنے ہی بھائی کو کنویں میں ڈال دیا۔ سوچنے کی بات ہے، ایک دل کی بیماری انسان سے کیا کچھ کروا سکتی ہے۔ اسی لیے اسلام نے حسد سے سختی سے بچنے کی تعلیم دی ہے۔ اب ایک سوال، اگر کسی کو اللہ نے آپ سے زیادہ نعمت دی ہے تو کیا اس کا مطلب ہے کہ اللہ آپ سے ناراض ہے؟ بالکل نہیں۔ اللہ ہر انسان کو مختلف آزمائش دیتا ہے، کسی کو دولت سے، کسی کو تنگی سے، کسی کو صحت سے اور کسی کو بیماری سے۔ اس لیے دوسروں کی نعمت دیکھ کر اپنے نصیب پر ناراض ہونے کی بجائے اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ مجھے بھی اپنے فضل سے عطا فرما۔ اب سب سے اہم بات، اگر ہمیں لگے کہ کہیں حسد کی کوئی چنگاری ہمارے اپنے دل میں تو نہیں، تو کیا کریں؟ سب سے پہلے جس شخص سے حسد محسوس ہو اس کے لیے دل سے دعا کریں، کہیں یا اللہ اسے مزید برکت عطا فرما۔ شروع میں شاید مشکل لگے، لیکن یہی دعا آہستہ آہستہ دل کو صاف کر دیتی ہے۔ دوسری بات، اپنی نعمتوں کو یاد کریں۔ جو شخص ہر وقت شکر ادا کرتا ہے اس کے دل میں حسد کم ہوتا جاتا ہے۔ اور تیسری بات، سورہ فلق اور سورہ ناس کو اپنی روٹین میں شامل کریں، کیونکہ سورہ فلق اور سورہ ناس ہر حسد اور شر سے حفاظت کی صورتیں ہیں، چاہے وہ شر لوگوں میں ہو یا آپ کے اپنے دل میں موجود ہو۔ اپنے خاندان کی حفاظت کے لیے اور حاسدین کے شر سے بچاؤ کے لیے ان 2 صورتوں کی پناہ میں آنا بہت ضروری ہے، کیونکہ ایک حاسد کی نظر انسان کو قبر تک پہنچا دیتی ہے اور انسان کا سب کچھ چھین لیتی ہے۔ اور جو لوگ کسی پر جادو کرواتے ہیں ان کی دشمنی کی اصل وجہ یہی حسد ہوتا ہے، کیونکہ وہ کسی خاص انسان کو یا خاندان کو خوش نہیں دیکھ سکتے۔ اصل بیماری یہی حسد ہوتا ہے جو ان سے ایسے کام کرواتا ہے کہ وہ اپنی آخرت بھی بھول جاتے ہیں۔ اس لیے زندگی میں بہت احتیاط سے چلیں، کسی پر زیادہ اعتبار بھی مت کریں، خاص طور پر اپنے بچوں کے معاملے میں، کیونکہ حاسد کی سب سے بری نظر آپ کے بچوں پر ہوتی ہے۔ اللہ ہم سب کو اور ہمارے بچوں کو اپنی حفاظت میں رکھے، آمین۔ آج کی بات کا مقصد یہ نہیں تھا کہ ہم اپنے ارد گرد ہر شخص کو حاسد سمجھنا شروع کر دیں، بلکہ مقصد یہ تھا کہ سب سے پہلے ہم اپنے دل کا جائزہ لیں۔ اگر ہمارے دل میں کسی کے لیے حسد ہے تو آج ہی اللہ سے معافی مانگیں، اور اگر کوئی ہم سے حسد کرتا ہے تو بدلہ لینے کی بجائے اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ یاد رکھیے، دوسروں کی نعمت ختم ہونے کی خواہش رکھنے سے انسان کبھی خوش نہیں ہوتا، لیکن دوسروں کے لیے خیر کی دعا کرنے والا دل ہمیشہ سکون میں رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو حسد، کینہ اور بغض سے پاک فرمائے اور ہمیں دوسروں کی خوشیوں میں خوش ہونے والا مومن بنائے، آمین یا رب العالمین۔